Thank you for staying with us. We are back from the break और वहाँ हमारे साथ हैं, उनसे मुझे बहुत सी बातें पूछनी है. तो एक क्वेश्चन जो हम इस ब्रेक में बात कर रहे थे, आपने ड्रामास में भी एक्ट किया और फिर आपने फिल्म में भी एक्ट किया, उसके आपको अवार्ड भी मिला है. तो किस चीज़ में आपको काम करके ज़्यादा मजा आया, ड्रामास और फिल्म? आई डोंट नो, बड़ी स्क्रीन का अपना ही एक चस्का होता है, एक अपना मज़ा होता है. उसका जो आउटकम होता है वो लार्जर होता है बहुत ज़्यादा. और देयर इज नथिंग लाइक सिल्वर स्क्रीन, देयर इज नथिंग लाइक. एक हेल्प किया होता है मेरे ख्याल से, जो आपने जो एक्टिंग टीवी पे की थी वो आपको स्क्रीन पे उसने हेल्प आउट किया होगा. मैंने टीवी पे बहुत बुरी एक्टिंग की थी आज तक. आई थिंक इसमें थोड़ा फॉर्मेट का फर्क होता है, टेलीविजन का थोड़ा फॉर्मेट और एक्टिंग का भी, बिकॉज जैसे जैसे मीडियम चेंज होता है वैसे वैसे आपकी एक्टिंग की जो आप एक दिन में 13 सीन्स कर रहे होते हैं, फिर आप एक दिन में 3 सीन्स करते हैं, तो आप ज़्यादा टाइम दे सकते हैं. और उसको कैरी करना जो है ना फिल्म का बहुत मुश्किल है कि यू हैव टू कैरी दैट मूड ऑल अलोंग द फिल्म. और आपने 6 महीने बाद भी किसी सीन को करना है तो उसी मूड से करना है जिससे पिछला सीन किया था. सो यू हैव टू लिंक इट अप फ्रॉम दैट सेम पेन. यू कैन नॉट बी अ डिफरेंट पर्सन दैट डे, यू हैव टू बी द सेम डे. तो उसमें मैं सियासत पे आना चाहूँगा. आप वोट डालती हैं? डू यू वोट? जब आप मैंने इस दफ़ा वोट डाला है. इस दफ़ा वोट डाला है, तो दैट वेरी सबसे अच्छी बात है कि उन्होंने वोट डाला है अपने. आपको पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो क्या क्या राइट्स देता है आपको एज ए सिटीजन? मतलब दैट्स आर यू अवेयर ऑफ योर राइट्स एज ए पाकिस्तानी? यस आई एम, बट आपको लगता है कि हमारी अवाम उन राइट्स से आधे से ज़्यादा जो हमारी यूथ है, क्या वो उन राइट्स से अवेयर है? आपको लगता है? मुझे नहीं लगता. तभी मैं चाहता हूँ कि अपने प्रोग्राम में मैं हमेशा जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं हमारे उस पर ज़रूर बात करता हूँ. तो जब आप जैसे लोग आते हैं तो मैं चाहता हूँ कि आपके थ्रू भी ये मैसेज ज़रूर जाना चाहिए कि जो एक्टर्स होते हैं, शोबिस के लोग होते हैं, ये सिर्फ अपने बाल ही नहीं बनाते रहते या वो अपने काम में नहीं लगे रहते. वो अवेयर होते हैं कि वो उनके राइट्स क्या हैं और वो वोट डालते हैं. इस मुल्क की जो जमहूरियत का जो अमल है उसका हिस्सा बनते हैं. मुझे ये बताइएगा कि डेमोक्रेसी पे डू फील कि यहाँ पे मैं हमेशा कहता हूँ कि पाकिस्तान में हम समझते हैं कि जो करप्ट सियासतदान हैं कुछ जो हैं उनके ऊपर वो हम समझते हैं कि जमहूरियत भी शायद करप्ट है, तो ये सिस्टम ही ठीक नहीं है. मुझे लगता है कि हमारे पास सारे तो नहीं कह सकते, कुछ ऐसे सियासतदान हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा करप्शन फैलाई हुई है. हम ऐसी सिचुएशन में भी नहीं है कि हम किसी का नाम ले सकें. हम ऐसी सिचुएशन में भी नहीं है कि हम किसी को पॉइंट आउट कर सकें. आप होंगे शान, मैं इस वक्त नहीं कर सकती. और सच्ची बात यह है कि इतनी ज़्यादा करप्शन है कि आपको कभी पता भी नहीं चलता कि कौन सही है और कौन गलत है. क्योंकि जब आप टीवी चैनल स्विच करें तो हमारे अपने लोग उनका मजाक उड़ा रहे होते हैं, उन्हीं की पैरोडीज हो रही होती है. इस वक्त मुल्क में ये सिचुएशन है कि ज़ॉम्बीज़ एक कौम होती है. हम मूवीज में देखते हैं मर के जिंदा होते हैं. बिल्कुल. और वो इंसान को खाता है. हमारे पास ये सिचुएशन है कि हमारी सिविल वॉर चल रही है. हम रोड पे निकलते हैं, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, तो हम एक गाड़ी पे, किसी भी बेचारे की एक गाड़ी पे 10 अवाम चढ़ी हुई होगी, उसको ऐसे मार रही होती है, उसको ऐसे गाड़ी को जला देती है, उसको बर्बाद कर देती है, जैसे गाड़ी से शायद हम हज पे शैतान को कंकर भी नहीं मारते होंगे, इतनी नफरत से. राइट. तो इतना इस पे एक शेर भी है जो उसने ये कहा गया है कि मुहीत कर दिया सांपों को ये कहकर सपेरों ने, मुहीत कर दिया सांपों को ये कहकर सपेरों ने कि ये इंसानों को इंसानों से डसवाने का मौसम है. तो हमें ये देखना है कि हम एक दूसरे को डस रहे हैं, हमें सांपों की ज़रूरत नहीं है. हम वी नीड टू कीप द स्नेक्स अवे. लेकिन मैं कोई पसंदीदा सियासतदान आपका कौन है? अब डू फील कि इसमें पोटेंशियल है? या मुझे नहीं पता कि कितनी पोटेंशियल है, लेकिन मैं देखती हूँ कि मेरी यूथ पाकिस्तान की उनके साथ है और उनके लिए हम सब खड़े होते हैं. उनके लिए उनके लफ्ज़ों पे लोगों को कुछ एतबार है, अब तक कुछ होप है. और पाकिस्तान में इस वक्त उम्मीद की किरण जो है वो बड़ी मुश्किल से आपको नज़र आती है. वरना लोग क्या कर रहे हैं, प्रॉपर्टीज़ बेच रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं. राइट. सो यहाँ से पढ़ते हैं, लिखते हैं, जाके दूसरे मुल्कों को कमा के देते हैं. आई थिंक इमरान खान इज़ द ओनली नेम that I want to look up to right now. बड़ी अच्छी बात है. उनका एक अपना एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी होना बहुत ज़रूरी है. ज़रूरी नहीं है कि आप अपने काम में लगे रहें, बिकॉज आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपके मुल्क के जो हुक्मरान हैं या जो इसको लीड करेंगे या करने वाले हैं या करेंगे या नहीं करेंगे, उसका आपको अवेयरनेस होनी बहुत ज़रूरी है. बिकॉज सबसे पहले पाकिस्तान है, हमें ये जानना है, हमें ये समझना है. और खान साहब से मैं ज़रूर कहूँगा कि आपके ऊपर इतनी बड़ी होप की क्रॉस है, सूली है आपके ऊपर, कि इस होप को टूटने ना दीजिएगा. बिकॉज
اس طرح کی ہوپ جب ٹوٹتی ہے تو اس کے بعد انقلاب کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہتا ہے. تو خدا کے لیے آپ عوام کو ان کی ہوپ کو جو آپ سے وہ امید رکھتے ہیں اس پہ ضرور پورا اتریے گا. پتہ ہے شان، سب سے پہلے کوئی بھی چیز کے لیے کوئی امید رکھنے کے لیے، اس کے لیے کچھ کرنے کے لیے، اس کے لیے محبت پیدا کرنا بہت ضروری ہوتی ہے. ہمارے پاس دن میں موبائل پہ 10 میسیجز آتے ہیں جس پہ ہم اپنی بجلی کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، جس پہ کل میرے پاس میسیج آیا آؤ باتیں کریں، بجلی آئی، بجلی نہیں آئی، بجلی آنی ہے، بجلی جانی ہے، کچھ اس طرح کا، بجلی گئی کیوں نہیں، یو پی ایس، ہر چیز پہ آپ لوگ مذاق. آپ دوسرے ملکوں کو دیکھیں، میں نام نہیں لینا چاہتی ہوں، اپنے ایک ڈرامے میں، وہ جو اسٹار والا چینل ہے اس کے ایک ڈرامے میں وہ لوگ اپنی لینگویجز کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں، اپنے کلچر کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں، اپنے لوگوں کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلے اپنے ملک سے خود پیار کریں، پھر کوئی اور بندہ پیار کرے گا، ورنہ کبھی کچھ نہیں ہو سکے گا. You need to love your own country. وہ بھی انڈین جو چینلز ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کی سیاست یا جمہوریت پہ بات کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ خود اتنا برا بھلا کہتے ہیں ان کو کہ ہمیں آپ کی سیاست کو برا بھلا کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور ٹرسٹ می، آپ ایک تھرڈ گریٹ کنٹری میں، آپ ایک فرسٹ کلاس زندگی جی رہے ہیں. بہت سارے لوگ اور ایسے ہیں جو کہ بہت ساری اور کنٹریز ہیں جو کہ ہم سے بہت آگے ہیں، لیکن وہاں پر ریئل اسٹیٹ کی جو پرائسز ہیں وہ ان ریئل ہیں، وہاں پر بہت نیچے ہیں. ہمارے پاس اچھے گھر ہوتے ہیں، ہمارے پاس ایک چھت ہے، لوگوں کے پاس چھت بھی نہیں ہوتی، لیکن محنت کر رہے ہوتے ہیں. ایک پان والا بھی انگریزی میں اچھی طرح بات کر رہا ہوتا ہے، ایک مائی والی بھی بات کر رہی ہوتی ہے، کیونکہ ان کے اندر وہ جذبہ ہے کام کرنے کا، کہیں بڑھنے کا. ہم لوگوں نے اپنے جذبے ختم کر دیا. ہمیں چاہیے کہ ہم اس جذبے پہ رہیں اور اس کو آگے لے کے چلیں. اچھا، ڈو یو بلیو ان لو؟ کبھی محبت آپ کو زندگی میں کیا مطلب؟ بیکاز میں نہیں سمجھتا کہ ایموشنز جو ہیں وہ ایکٹر کے پاس ان کی کمی ہوتی ہے. وہ رونا بھی خوب جانتا ہے، ہنسنا بھی خوب جانتا ہے، اپنے پیار کو اس کور میں جس میں سارے ایموشنز، وہ تالاب جو ہے جس میں سارے ایموشنز کا ایک بہت بڑا خوبصورت سا ایک پوائنٹ ہے، ایک چشمہ ہے. I'm an artist. I love every day. I love each and every person around me. No, but in romance, what would you ideally, because a lot I'm of... a very romantic person. You're a very romantic person. Very romantic. آپ کو پھول دیے جائیں تو آپ are you that sort of کہ یہ red roses and all that? No, I think پھول مرجھا جاتے ہیں. مرجھا جاتے ہیں پھول. I think کوئی اچھی بات ہے. I believe on words. I like intellectual people. مجھے وہ مرد بہت اچھے لگتے ہیں جو سمجھدار اچھی باتیں کرتے ہیں. مجھے وہ لوگ بہت برے لگتے ہیں جو اپنے کپڑوں اور اپنی شرٹ میں رہتے ہیں. ہاں، بڑی اچھی بات ہے کہ جو اپنے فیشن میں رہیں. He should know how to make the girl feel special. He should be intelligent. مجھے نہیں وہ caring, loving اور وہ جو سارے لوگ بولتے ہیں. But romance, I think, I don't know, رومانس بہت ڈفرینٹ. رومانس انڈرسٹینڈنگ میں ہوتا ہے اور مجھے اس سے پیار ہوگا جو یا ہے شاید جو مجھ سے پیار کرتا ہو. اچھا، are you in love these days or I mean? No, I'm not in love. I'm single. I'm ready to mingle. نہیں تو اب آپ کی جو ہر ایک کا ایک اپنا گول ہوتا ہے، فیوچر ہوتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں میں نے یہ کرنا ہے، یہ بننا ہے. آپ do you see yourself as a future میں? Do you want to get married and settle down? Why not? Or would you rather be going in the world اور اپنا پھر رہی ہیں اور ایوارڈز جیت رہی ہیں؟ اس طرح کی لائف زیادہ. I don't think so that I'll be carrying on my career. I don't know. It depends whom I get married to. I'm a very passionate girl about my work, but I think once I get married, I want to focus more on my life. زندگی کے اوپر focus. Maybe I'll get into productions. Maybe I'll start something very creative. سیاست میں آنے کا کوئی? Do you think you should be a part of that liberal? Let the situation get settled down, then I'll think about it. Right now, it's very hard for me to handle. It's very hard for Umaima to think on politics right now because she hasn't planned it yet. But hopefully, ایک سیڑھی ایسی آتی ہے، ایک اویئرنیس کی سیڑھی ایسی آتی ہے جہاں رسپانسبلٹی کا پتہ چلتا ہے اور اس کے بعد ایک عمل دوسرا شروع ہوتا ہے جو زندگی کا دوسرا فیز ہوتا ہے انسان کا. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. Don't go away. We'll be right back after this break. Thank you for staying with us. We are back from the break. Our time hua hai rapid fire ka. Let's just see what Umaima has to say on that.
اور remember this is rapid fire, you don't have to take justify yourself, your answer is your justification. اچھا جی پاکستان میں سب سے اوور ریٹڈ اداکار اور اداکارہ کون ہے؟ فیصل قریشی. اداکارہ اداکارہ فیصل نہیں, اداکار فیصل قریشی. ہاں اداکارہ فیصل قریشی اور اداکارہ آئی تھنک عائشہ خان. عائشہ خان. اوکے. پاکستان کے سب سے اوور ریٹڈ ماڈل یا سنگر یا کون ہے آپ کے خیال میں؟ اوور ریٹڈ ماڈل اور سنگر؟ نہیں ماڈل, جسٹ ماڈل. ماڈل کون سی ہیں میرین سعید. میرین سعید. ہاں. اور دوسرا میل میں, ہاں میل ماڈلز میں I don't know about male models. We don't have any such. You have to ask Khavar for that. Yeah. وہ ان کو زیادہ. It changes. Sheru, when Sheru changes his mood, then male model changes. You know. عاطف اسلم بطور اداکار یا گلوکار؟ گلوکار of course 10 times 100 times گلوکار. جلد پیسے کمانے کا آسان طریقہ کیا ہے؟ ریمپ واک, کمرشلز یا ٹی وی یا فلم؟ Commercials. کمرشلز. پاکستان کا اب تک سب سے بہتر وزیر اعظم آپ کو کون لگتا ہے؟ مشرف. مشرف. I don't know. صدر. I like him. صدر ٹھیک ہے. وہ صدر ہی ایسے تھے کہ وزیر اعظم بھی وہی تھے تو. بیٹر ہیومن بینگس کون ہوتے ہیں, کرکٹرز یا ایکٹرز؟ I think fitness wise cricketers. نہیں بلکہ یہ بھی نہیں آپ کہہ سکتے. I think actors because they're very close to emotions. Okay. Rate the following in the terms of talent. Saima, Resham, Meera یا ریما؟ Saima, Reema, Meera, Resham. Okay. Resham in the end. Of course. رحمان ملک, آصف زرداری, دونوں میں سے کون بہتر ہے؟ آصف زرداری. آصف زرداری. رحمان ملک کو سورہ کوثر سیکھنی چاہیے. ہمایوں سعید یا عدنان صدیقی؟ ہمایوں سعید. ہمایوں سعید. Yeah. بیٹر ڈراما کوئین کون ہے, میرا یا ریما؟ Drama, I think Reema. ریما. She acts really well off screen also. Off with screen everybody. also. Yeah. اور ابھی ڈاکٹر صاحب کو شاید لیٹ پتا چلے گا, لیکن پتا چل جائے گا ان کو. لیکن خیر anyway. By the grace of God. بات ہے کہ مہما جو ہے وہ اس میں بھی بہت اچھی ہے, اس سے پوچھوں گا اس بات پہ. اچھا, ریٹ دا فالوئنگ ماڈلز ان دا ٹرم آف ٹیلنٹ. ایان, نادیہ حسین, ایمان علی اینڈ مہرین سید. ایان, نادیہ حسین, ایمان علی and مہرین سید. Yeah. ایمان علی, Nadia Hussain, Mehreen Syed and Ayan. Of course, because Mehreen Syed and all that, they're much senior than her. Yeah. بہت کافی سینئر ہے. Yeah. Ayan, she just came now, I think. Yeah. ایان ابھی آئی, باقی تو میں چھوٹا سا تھا تب سے. پاکستانی میوزک یا انگلش میوزک؟ Pakistani music. Anytime Coke Studios. وہ کون سی ایسی چیز ہے جو جس سے آپ کو لگتا ہے کہ عورت کا حسن مکمل نہیں ہوتا, یا اس کے باہر جب نکلتی ہے رات کو یا شام کو یا کھانے بال. اس کے بال. بال از دا موسٹ امپورٹنٹ آپ کی خیال. اچھا جی, لاہور, کراچی یا کوئٹہ؟ کراچی, کراچی, کراچی. کراچی, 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 کراچی. یس یس یس. اور ایز اے کرکٹر آل ٹائم گریٹ لیجنڈس جس میں کہا جاتا ہے, عمران خان, وسیم اکرم یا وقار یونس؟ وسیم اکرم. وسیم اکرم. ٹھیک ہے. پسندیدہ ڈیزائنرز, دیپک پروانی, ایچ ایس وائی, امیر عدنان اینڈ مہدی؟ امیر عدنان. امیر عدنان. بہترین اسٹائلسٹ, نبیلہ, رضوان بیگ یا عطر شہزاد؟ نبیلہ, رضوان بیگ. رضوان بیگ اسٹائل نہیں ہے. رضوان بیگ اسٹائلسٹ نہیں ہے. نہیں. نبیلہ, رضوان بیگ ڈیزائنر ہے. رضوان بیگ کو ہم, میں اپنی ریسرچ ٹیم کو یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ ہم جیو اصول کی کتاب دیکھیں تو اس میں ریسرچ ایک بہت بڑا ایسپیکٹ ہے. پلیز خاور, عطر justify your شہزاد salary. اور نبیلہ کر دیتے ہیں. تو میں خاور, یہ عطر شہزاد اور نبیلہ کر دیتے ہیں. اس میں خاور بھائی, نبیلہ, عطر شہزاد. خاور بھائی, نبیلہ, عطر شہزاد. خاور بھائی, نبیلہ. قسمت یا محنت, کس پر زیادہ یقین ہے اس انڈسٹری میں؟ قسمت. قسمت. اچھا, پاکستان میں جب سے پاکستان آیا ہے وجود میں, ماشاءاللہ, اللہ کا شکر ہے, اس میں منسٹریز رہی ہیں ہر دفعہ. کسی کلچر منسٹر کا, بیکاز ان کا ہمارے ساتھ بہت رابطہ ہونا چاہیے, کلچر منسٹر ہیں, ان کو ہمارے ساتھ ان کو جانے, کسی کلچر منسٹر کا نام یاد ہے آپ کو؟ نہیں, مجھے بھی نہیں یاد. آپ مجھے بتائیں تو میں مجھے واقعی نہیں پتا. مجھے یہ نہیں پتا کہ یہ کلچر منسٹر ہیں کون, یہ کہاں پائے جاتے ہیں, کس کلچر پہ کام کر رہے ہیں. ان کا کلچر کرانا چاہیے, بلڈ ٹیسٹ, اور مجھے یہ چاہیے کہ سمجھ نہیں آ رہی مجھے کہ یہ کہاں ہوتے ہیں.
कौन सी जगह काम के हवाले से प्रोफेशनलिज्म बेहतर लगा, पाकिस्तानी फैशन इंडस्ट्री या इंडियन फिल्म इंडस्ट्री? फैशन इंडस्ट्री और इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को कोई कंपैरिजन नहीं है. प्रोफेशनलिज्म कहाँ ज्यादा? Of course India. इंडिया का आपको प्रोफेशनलिज्म बहुत, They're very professional. they're very professional. ये Yeah, बड़ी अच्छी they बात are है, very हमें professional. जानना चाहिए और सीखना चाहिए हमें. जो अच्छी बातें हैं दुनिया में लोगों की और कौमों की, उनसे बेहतरीन बात हम ये सीख सकते हैं कि उनकी सबसे अच्छी अच्छी चीज़ें हम चुन के अपने अंदर उनको लेके आएँ. कि अपने किसी फिल्म या ड्रामे के किरदार से अब तक सबसे ज़्यादा मुतमईन हैं किससे? मैं अपने काम से मुतमईन नहीं होती. मुझे लगता है कि मैं इससे अच्छा कर सकती और थी, करने की लेकिन जरूरत है. ज़ैनब, और मैंने एक टेलीफिल्म की थी उसके कैरेक्टर से, आई थिंक मिली अली को मिली, उसमें जो मिली थी. अच्छा ये बताइएगा कि किस पाकिस्तानी अदाकार या अदाकारा के साथ काम करना चाहेंगे? आपके साथ. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. किस पाकिस्तानी डायरेक्टर के साथ काम करना चाहेंगी? आपके साथ. अच्छा आई वर्क विद शोएब मंसूर, राइट? तीसरी दफा ना कहिएगा मेरे को फतवा ना आ जाए. 3 दफा कबूल है हो जाएगा ये. क्योंकि शान Thank you इज अ for वेरी ग्रेट डायरेक्टर ऑल्सो, Thank you. और शान इज अ वेरी गुड एक्टर टू. हमने बड़ी दफा कोशिश की है, अभी तक काम हुआ हाँ, नहीं था, क्योंकि लेकिन हम कर रहे हैं प्लान, वी आर प्लानिंग एंड होपफुली आई हैव अ Yeah. ग्रेट स्क्रिप्ट. हम नवंबर पे शूट पे जा रहे हैं उस फिल्म में, Inshallah. और उस पर मैं भी उमैमा को मैं उस तरफ लाना चाहता हूँ ताकि मैं ये बता सकूँ कि शी इज़ अ मल्टी डायमेंशनल एक्ट्रेस. उसके अंदर बहुत से टैलेंट हैं. शी कैन टेक द नशेब फराज. रोता नहीं रहना चाहिए. बिल्कुल. और 3 अल्फाज में खुद को डिस्क्राइब करना हो तो क्या कहेंगे? बहुत मुश्किल, a bit crazy and over emotional. ये वो 10 साल बाद खुद को कहाँ देखती हैं? किसी के घर पे बच्चों के साथ. किसी के घर पे नहीं, अपना घर बोले. मतलब किसी अपने- बंदे मैं- like अपना अपने मियाँ के घर, साथ. अपने घर में अपने मियाँ बच्चों के साथ, किसी के घर पे बच्चों के साथ. अच्छा है, अच्छा है, वही अच्छा है. मतलब था. लोगों ने तो ये भी ट्यूशन ठीक पढ़ाने है. गई थी. काफी लोग जो ऐसे बैठे हुए थे वो एकदम ऐसे हुए हैं. और उन्होंने इधर उधर लेफ्ट साइड देखा है कि किचन में ही है ना सब. मैं कुछ कह दूं जल्दी से. खैर एनीवे, लेकिन आज मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा उमैमा का, बिकॉज वी हैड लॉट्स ऑफ फन. और मैं ये दिखाना चाहता था कि जो लाइमलाइट के लोग होते हैं, जो स्टार शोबिज़ में होते हैं, वो सिर्फ उसी के हिस्से नहीं होते. उनके हाथ में ब्रश और कपड़े हैंगर पे नहीं होते हर वक्त. उनकी सोच जो होती है वो मुल्क के साथ साथ चलती है. उनका जो दिल है वो कौम के साथ साथ धड़कता है, क्योंकि वो कौम के दिलों में रहते हैं. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. मैं आप हमारे साथ आ जाएं. शान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. यू आर अ charismatic personality. I always tell everybody, and I really want to tell this to the world today, that Shan is the only person, only guy in Pakistan who have got that personality, who have got that charm. आप लोग तालियां बहुत बजाते हैं, बात पूरी करने में, ठीक है? ऐसा लगता है सीखी भी होती है. But seriously, काश सीखी होती है. हमारा बंदा ही वो खराब है जो तालियां मुझे बजवाता है. बहुत अच्छा लगा आपने मुझे बुलाया. मुझे बहुत खुशी हुई, एंड इट्स एन ऑनर फॉर मी दैट यू इंटरव्यूड मी टुडे. आई ऑलवेज रिमेंबर दिस, सर, एंड यू आर अ ग्रेट पर्सन. जस्ट कीप ऑन गिविंग गुड वर्क टू आवर इंडस्ट्री, एंड वी नीड यू सीरियसली. थैंक यू मैम. इट वाज गुड वर्ड्स कमिंग फॉर यू. और एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं. एंड डोंट गो अवे, विल बी राइट बैक आफ्टर दिस ब्रेक.